इब्लीस का खानदान और मरदूद होने की दास्तान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। QTV यूट्यूब चैनल के मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, इब्लीस के वालिद का नाम चलीपा था और कुनियत अबुल गवी थी। उसके बाप चलीपा का चेहरा बब्बर शेर जैसा था। वो निहायत कदावर और बहादुर था और उसका लक़ब शाशीन था। उसकी कौम उसे शाशीन के नाम से मुखातिब करती थी, जिसके माने दिल हिला देने के हैं। शाशीन की तमाम कौम पर धाक बैठी हुई थी और कौम का बच्चा बच्चा शाशीन का एहतराम करता था, क्योंकि उसने जिन्नात की बेतहाशा कौमें मुख्तलिफ फतूहात से अपने जेर की थी। इब्लीस लईन की वालिदा का नाम तबलीस था और उसकी वालिदा का चेहरा भेड़िए की मादा की तरह था। उसका लक़ब ज़बी था। वो भी अपने शौहर की तरह निहायत दलेर और ताकतवर थी। उसने भी अपने खावन के हमरा बेतहाशा जंगे जीती थी। इस हद तक बहादुर थी कि सारी कौम जिन्नात के बच्चे बच्चे की जबान पर था कि तबलीस के होते हुए दुनिया की कोई ताकत हमें जेर नहीं कर सकती। जिन्नात कौम की सरकशी जब हद से बढ़ गई, जब झगड़े फसाद से जमीन लरज उठी, तो आसमानों से फरिश्तों को हुक्म आ गया कि जाओ इन सरकश जिन्नात को मार फेंको। बकौल इब्लीस के कि मेरी माँ तबलीस ने फरिश्तों के साथ जंग करते हुए बहादुरी के वो जौहर दिखाए कि देखने वाले अशश कर उठे। लेकिन मुश्किल ये थी कि जिन और फरिश्तों का कोई जोड़ नहीं था और खुद मेरा यानी इब्लीस लईन का भी यही ख्याल था कि अम्मा जान की बाईदस क़यास बहादुरी के मुकाबले में फरिश्तों ने आकर सख्त गलती की है और उन्हें बड़ी इबरतनाक शिकस्त होगी। लेकिन अल्लाह जाने क्या हुआ कि हम कमजोर पड़ गए और फरिश्ते हम पर गालिब आते गए। इस अजीबो गरीब जंग का समा कुछ ऐसा नाकाबिले फहम था कि सारी कौम हैरत में थी। फरिश्तों का वार हम पर खूब पड़ रहा था, लेकिन हमारा वार कुछ ऐसा ओछा और बुज़दिलाना पड़ रहा था कि हमें खुद हैरत होती थी। कौम जिन्नात का जो बच्चा बच्चा मेरे माँ और बाप की बहादुरी के गुन गाता था, आज उन्हीं को फरिश्ते दर्दनाक तरीकों से मार रहे थे। इसी दौरान मेरी वालिदा और मेरे वालिद जंग में मारे गए। मैं उस वक्त शादीशुदा था। मेरी मलका और बेटा मर्रा भी मारे गए। चूँकि इब्लीस के वालिद का चेहरा शेर की तरह और वालिदा का चेहरा भेड़िए की तरह था, लिहाजा इल्म फ़ियाक़ा की रूह से इब्लीस में दोनों खुसूसियात थी। यानी वो निहायत खुददार और सरकश और मक्कार है और साथ ही निहायत खुदगर्ज, फरेबी और धोखेबाज भी है। फरिश्तों और कौम इब्लीस के जिन्नात के दरमियान जो जंग हुई थी, उसमें जो जिन्नात कैदी बनाए गए, उन कैदियों में शहजादा इब्लीस भी मौजूद था। फरिश्ते जब बारगाह ताला में हाजिर हुए तो उनको हुक्म हुआ, अज़ाज़ील की बेहतरीन तरबियत करो। चनाचा फरिश्तों ने इब्लीस की तरबियत बेहतरीन अंदाज से की। अल्लाह जल्ल जलालहू के रुतबे और जाहु जलाल से आशना किया गया। इबादत और रियाजत के तरीक़े और आदाब समझाए गए, यहाँ तक कि पहले आसमान वालों ने उसको आबिद कहा, दूसरे आसमान वालों ने जाहिद, तीसरे आसमान वालों ने आरिफ, चौथे आसमान वालों ने वली, पांचवें आसमान वालों ने तकी, छठे आसमान वालों ने खाशे और सातवें आसमान वालों ने अज़ाज़ील के लक़ब से मलक़ब किया। चंद ही अरसे में ये अपनी फितरी तेजी और तर्रारी के सबब सब कुछ सीख गया और वही फरिश्ते जो कभी इसके मालूम व अतालीक थे, बहुक्म खुदाबंदी उलूम आलिया में इमदाद लेने लगे। रफ्ता रफ्ता अज़ाज़ील अपनी काबिलियत के बाइस फरिश्तों का उस्ताद बन गया। सुभान अल्लाह, कुदरत भी कैसे कैसे अजूबे पेश करती है। इब्लीस अपनी इबादत और जाहिद में इतना मुकर्रब हुआ कि मुख्तलिफ आसमानों में उसके मुख्तलिफ रुतबे बने। अल्लाह तबारक व तआला का हमेशा से एक दस्तूर है कि वो अपनी राय को सबसे अलग थलग रखते हैं और किसी को भी इस अमर की खबर नहीं हो पाती। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि मैं जिसे चाहता हूँ इज्जत देता हूँ और जिसे चाहता हूँ जिल्लत देता हूँ। चनाचा एक रोज अज़ाज़ील अल्लाह तबारक व तआला की हम्दो सना बयान करता हुआ जब हफ्तो अफलाक की सैर करता हुआ लूहे महफूज तक पहुँचा तो क्या देखता है कि लूहे महफूज पर एक इबारत लिखी हुई है, हमारा एक बंदा ऐसा है जिसे हम अनवा व अक़साम की नेमतों से माला माल करेंगे और जमीन से उसको आसमान पर पहुंचा देंगे और आसमान से फिर उसे जन्नत में ले जाएंगे। उसके बाद हम एक खास काम पर उसको मामूर करेंगे, लेकिन वो इनकार करेगा और बगावत पर आमादा हो जाएगा। अज़ाज़ील इस इबारत को पढ़कर हैरत ज़दा हुआ और अपने दिल में ख्याल करने लगा, ऐसा एहसान फरामोश भला कौन होगा। दोबारा इबारत पर गौर किया तो इबारत के करीब ही निहायत वाज़ेह लिखा हुआ नजर आया, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ये पढ़कर वो तकरीबन 2000 साल तक रोता रहा और खुद पर ही लान तान करता रहा कि ऐसा बदबख्त कौन हो सकता है जो रब्बे करीम का नाफरमान बने। घबरा कर बारगाह इलाही में हाजिरी दी और बोला, ऐ रब्बुल आलमीन,
یہ شیطان الرجیم کون ہے کہ جس نے پناہ مانگنی چاہیے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ہمارا ایک بندہ ہے جو انواع و اقسام کی نعمتوں سے سرفراز کیا جائے گا، لیکن ہمارے ایک حکم کو نہ ماننے کے باعث مردود بارگاہ ہو جائے گا۔ عزازیل نے عرض کی، اے الہی میں اس ملعون کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، تو جلد اسے دیکھے گا۔ عزازیل اسی سوچ و بچار میں ہزارہ سال مبتلا تھا کہ اسے معلوم ہوا کہ آدم علیہ السلام کا پتلا تیار کیا جا رہا ہے۔ اس پتلے کا سر مکہ معظمہ کی خاک، گردن بیت المقدس کی مٹی، سینہ عدن کی خاک سے، ہاتھ مشرق کی خاک اور پیر مغرب کی زمین سے تیار ہوں گے، اور باقی گوشت پوشت وغیرہ تمام زمین کی مجموعی خاک سے بنیں گے، اور اس کے علاوہ اس میں آگ، پانی اور ہوا کو بھی شامل کیا جائے گا۔ مختلف جگہوں کی مٹی شامل کرنے کی حکمت یہ ہے کہ اس پتلے کی نسل مختلف شکلوں میں نمودار ہو سکے گی، اور عناصر کے شامل کرنے کی حکمت یہ ہے کہ اس پتلے کی نسل چہار طبائع کا حسین امتزاج ہوگی، کیونکہ ہر چہار عناصر میں سے ایک عنصر دوسرے عنصر کی موجودگی میں قائم رہ ہی نہیں سکتا۔ مثلاً آگ اور پانی یکجا نہیں رہ سکتے، اور مٹی اور ہوا یکجا نہیں رہ سکتے، اور یہ قادر و مطلق کا ہی کمال ہے جس نے ان چہار عناصر کو یکجا کر رکھا ہے۔ اور یہ جامع العجائب الغرائب پتلا ساہ مطلق نے اپنے ہاتھ سے، جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے، بنائے گا۔ پھر جب پتلے کو تیار کر لیا گیا تو پتلے کو زمین پر بھیج دیا گیا۔ عزازیل فوراً اس پتلے کو دیکھنے کے لیے زمین پر پہنچا تاکہ دیکھ سکے کہ اس کے اندرونی اور بیرونی ساخت کیسی ہے اور اس کے اندر کس قسم کا نظام رکھا گیا ہے۔ سب سے پہلے عزازیل نے پتلے کو ٹھونک بجا کر دیکھا تو پتلے سے ایک بڑی ہی عجیب و غریب آواز پیدا ہوئی۔ جب بیرونی مشاہدے کے بعد عزازیل کسی بھی حتمی نتیجے پر نہ پہنچ سکا تو اپنی مخصوص طاقتوں کے ذریعے پتلے کے اندر داخل ہو گیا۔ شاید اسی لیے کہا گیا ہے کہ شیطان تمہاری رگوں میں خون کی طرح دوڑتا ہے تاکہ پتلے کا اندرونی مطالعہ کر سکے۔ دوران سیر اس کو بہت ساری باتیں معلوم ہوئی، اور عزازیل نے اپنی طویل عمر میں جو کچھ دیکھا تھا وہ سب اس پتلے میں موجود تھا۔ چنانچہ جب وہ رگ رگ کی سیر کرتا ہوا قلب تک پہنچا تو قلب کچھ اس طرح بند کیا گیا تھا کہ اپنی مخصوص طاقتوں اور مخفی علوم جاننے کے باوجود قلب کو نہ کھول سکا۔ شاید اسی لیے کہا گیا ہے کہ میں کسی چیز میں نہیں سما سکتا، لیکن مومن کا قلب ایسی جگہ ہے جہاں میں سما جاتا ہوں، اور نہ اس کے اندرونی حالات معلوم کر سکا کیونکہ خالق نے اسے سربا مہر کر دیا تھا۔ پس عزازیل سمجھ گیا کہ اس پراسرار ڈبیا میں کوئی نہ کوئی خاص خزانہ چھپایا گیا ہے جسے مجھ سے پوشیدہ رکھنے کا مکمل انتظام کیا گیا ہے۔ ابلیس کو انسان پر کوئی اختیار حاصل نہیں کہ وہ زبردستی اسے کھینچ کر اپنی راہ پر لے جائے، وہ صرف بہلانے پھسلانے سے کام لے سکتا ہے۔ شیطان کے 5 اہم ساتھی ہیں جن کے نام یہ ہیں۔ 1. صبر، اس کے اختیار میں مصیبتوں کا کاروبار ہے جس میں لوگ ہائے واویلا کرتے ہیں اور گریباں پھاڑتے ہیں، منہ پر تماچے مارتے ہیں اور جاہلیت کے نعرے لگاتے ہیں۔ 2. عور، یہ لوگوں کو بدی کا مرتکب کرتا ہے اور اسے ان پر اچھا اور پسندیدہ کر کے دکھاتا ہے۔ 3. مسعود، یہ کذب اور دورخ پر معمور ہے جسے لوگ کان لگا کر سنیں، تجسس کریں اور آدھی سن کر مزید اضافہ خود کر لیں۔ یہ انسانوں کی شکل اپنا کر ان سے ملتا ہے اور انہیں فساد برپا کرنے کی جھوٹی خبریں سناتا ہے۔ 4. داسم، یہ آدمی کے ساتھ گھر میں داخل ہوتا ہے اور گھر والوں کے عیب دکھاتا ہے اور ان پر غضبناک کرتا ہے۔ 5. زکنیور، یہ بازاروں کا مختار ہے، بازاروں میں آ کر یہ قسم قسم کی بدی اور بددیانتی کے جھنڈے گاڑتا ہے۔ غرض شیطان مردود نے کل مختار مالک سے دشمنی نبھائی اور یوں وہ مردود ٹھہرا۔ معزز خواتین و حضرات، انسان کتنا ہی عبادت گزار کیوں نہ ہو جائے، مستقبل کی فکر اور ایمان پر خاتمے کے لیے دعا اور کوشش کرتے رہنا چاہیے، ورنہ عزازیل سے ابلیس بننے میں اور مردود بن جانے میں کچھ لمحے لگتے ہیں، اور انہی لمحوں میں انسان کی دنیا و آخرت تباہ ہو سکتی ہے۔ کوشش کریں کہ عبادت پر اترانے اور غرور کرنے کے بجائے اعمال کی بقا اور خاتمے کے حسن کی فکر کریں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ایمان پر اپنی خوشنودی والی موت عطا فرمائے اور اپنے مقرب بندوں میں شامل فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔